तीमुथियुस के नाम पौलुस का दूसरा खत। ये पौलुस का आखिरी और इंतहाई अहम खत है। ये खत लिखते वक्त भी वो एक बार फिर कैद में था और ये खत पौलुस के अजीज साथी और हामी नौजवान तीमुथियुस को लिखा गया। अब हम नहीं जानते कि तीमुथियुस के नाम पहला खत लिखे हुए कितना अरसा गुजर चुका था, लेकिन हम देख सकते हैं कि पौलुस की हालत तब्दील और बदतर हो चुकी है। वो रोम में कैद है, जो आमाल 28 में मज़कूर उसके एक घर में नज़रबंद होने की तरफ इशारा हो सकता है, या ये हो सकता है कि वो उस कैद से छूट गया था। उसने खिदमत में फिर एक लंबा अरसा गुजारा था और फिर तराउस में दोबारा गिरफ्तार हो गया था। बहरहाल पौलुस का कहना है कि वो अब अपने मुकदमे की अदालती कार्रवाई के दरमियान में है और इसके आसार कुछ ठीक नहीं है। उसको पूरा यकीन है कि अब के वो नहीं बच पाएगा, और इस तरह पौलुस अपनी इंतहाई तारीक सूरत हाल में तीमुथियुस से दरख्वास्त करता है, जो कि बज़ाहिर अभी तक इफसुस में दी गई जिम्मेदारी को सरअंजाम दे रहा है। पौलुस तीमुथियुस से कहता है कि वो कैद खाने में उसके पास आए ताकि वो कलीसियाई तामीर और तरक्की का काम उसे सौंप सके, जिसका आगाज पौलुस ने किया था। खत का नमूना बहुत सादा है। इसमें दो बड़े हिस्से हैं जिसमें पौलुस तीमुथियुस को चैलेंज करता है। अव्वल, बतौर रहनुमा अपनी बुलाहट को कबूल करने के लिए, और फिर पौलुस के पास आने से पहले उन झूठे उस्तादों की रोकथाम करने के लिए जो अभी तक इफसुस में मसाइल पैदा कर रहे हैं। इसके बाद पौलुस खत को ख़त्म करता है। पौलुस तीमुथियुस और उसके ख़ानदान के लिए खुदा की शुक्रगुजारी से शुरू करता है, खुसूसी तौर पर उसकी नानी लुइस और उसकी माँ यूनिके के लिए। उन्होंने नौजवान तीमुथियुस को पुराने अहदनामे के कलाम से बहुत अच्छी तरह सेंच दिया था। उन्होंने उसके अंदर मसीह यसु पर गहरा ईमान पैदा कर दिया था, और उसी मजबूत ईमान की बदौलत पौलुस तीमुथियुस को अपना पहला चैलेंज पेश करता है। वो उसे कहता है कि यसु के बारे में खुशखबरी या पौलुस की ज़ात के हवाले से, जो कि खुशखबरी की मनादी की वजह से कैद में है, उसे शर्मिंदा होने की किसी भी आजमाइश को मुस्तरद कर देना चाहिए। अब पौलुस की तरफ से इस बात पर जोर देने की वजह वो कलंक का टीका है जो उस पर कैद में डाले जाने की वजह से लगा था। इस सबब से उसके बहुत से साथियों को उसके रसूल होने के लिए बुलाए जाने पर शक होने लगा था। वो दो आदमियों का जिक्र करता है, फुगलुस और हरमुगनियुस। वो पौलुस को छोड़ गए थे क्योंकि वो अब पौलुस के साथ, जो कि मुबैना तौर पर एक मुजरिम था, कोई भी ताल्लुक रखने से शर्माते थे। चुनांचे पौलुस तीमुथियुस से कहता है कि हर खौफ और शर्म को छोड़कर उससे मिलने के लिए आए। अब पौलुस जानता है कि इस दरख्वास्त की एक कीमत है। ये बात तीमुथियुस को खतरे में डाल सकती है, और इसलिए वो तीमुथियुस को याद दिलाता है कि यसु का फजल ताकत का सरचश्मा है जो वाकई अहम है। तुझे इसकी जरूरत पड़ेगी क्योंकि यसु के पीछे चलना आसान नहीं है। यसु की पैरवी हर उस चीज का तकाजा करती है जो तेरे पास है। पौलुस ने यसु के पीछे चलने को एक सिपाही भर्ती होने से तशबीह दी है जो अपने आला अफसर को खुश करने की कोशिश में रहता है, या ये एक पहलवान की तरह है जो अपने जिस्म को मुकाबले के लिए तैयार कर रहा होता है, या ये एक मेहनती पुरअज़्म किसान की तरह है। ये तीनों तशबीहात किसी एक ऐसे इंसान के बारे में है जो अपने आप से बड़े काम के लिए पुरअज़्म है, जो एक बड़े हदफ के हुसूल के लिए कुर्बानी देने या चैलेंज बर्दाश्त करने को तैयार है। और बेशक इसकी सबसे बड़ी मिसाल यसु खुद है। उसने बाप के साथ अपने अहद की वजह से रोमियों के हाथों सलीब का दुख सहा, और उसी तरह खुद पौलुस भी रोमी कैद का दुख सह रहा है। मुश्किलात और कुर्बानी मसीही जिंदगी का हिस्सा है, और यही वजह है कि यसु का जी उठना मसीही उम्मीद की बुनियाद है। या जैसे पौलुस ने एक मुख्तसर और ताकतवर नज़्म बयान की है, अगर हम उसके साथ मर गए तो उसके साथ जिएंगे भी। अगर हम दुख सहेंगे तो उसके साथ बादशाही भी करेंगे, और अगर हम उसका इनकार करेंगे तो वो भी हमारा इनकार करेगा, और अगर हम बेवफा हो जाएंगे तो भी वो वफादार रहेगा, क्योंकि वो आप अपना इनकार नहीं कर सकता। हमारी दुनिया के लिए खुदा की मोहब्बत ने यसु की मौत और जी उठने के जरिए एक नई उम्मीद पैदा कर दी है, और इस तरह जो लोग यसु की पैरवी का खतरा मोल लेंगे उनसे खुदा इंसाफ और जिंदगी का वादा करता है। जो लोग उसको मुस्तरद करते हैं, खुदा उनके फैसले को मानते हुए उनके साथ वैसा ही करेगा। लेकिन लोगों की बेईमानी कभी खुदा को अपनी वफादारी तर्क करने पर मजबूर नहीं करेगी, और यूं पौलुस तीमुथियुस को वफादारी की तरफ बुलाता है, ये जानते हुए कि इसके लिए एक कीमत अदा करनी पड़ सकती है। पौलुस खत के दूसरे निस्फ में जाता है और उसे कहता है कि रोम आने से कबल इफसुस में झूठे उस्तादों की रोकथाम करके आ,
ان کی تعلیم افسیوں کی کلیسیا میں کینسر کی طرح پھیل رہی ہے۔ انہوں نے کلیسیا میں متعدد بااثر خواتین کو نشانہ بنایا اور خراب کر دیا۔ یہ وہ دولت مند عورتیں ہیں جن کا ذکر پولس نے تیموتھیوس کے نام اپنے پہلے خط میں کیا ہے۔ وہ جھوٹے استادوں کی طرف سے دی جانے والی غلط الہیاتی تعلیم کے بارے میں زیادہ تفصیل بیان نہیں کرتا۔ تیموتھیوس پہلے سے یہ جانتا ہے، لیکن وہ ہمیں ایک اشارہ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے وہ تعلیم دیتے ہیں کہ قیامت تو ہو چکی ہے۔ اب ہم نہیں جانتے کہ آیا وہ استاد پورے جسم کے ساتھ دوبارہ جی اٹھنے سے انکار کے یونانی فلسفے کی پیروی کر رہے ہیں، اور وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ محض ایک روحانی تجربے کے بارے میں ہے، یا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے سادہ طور پر جی اٹھنے کے بعد کی زندگی کے متعلق پولس کی تعلیم کو مسخ کیا ہو، جو کہ اب روح کی قوت کے ذریعے شروع ہوتی ہے۔ بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے مستقبل میں جسم کے جی اٹھنے اور نئی تخلیق کی امید کو ترک کر دیا ہے، اور اس کے برعکس ایک نجی روحانی مسیحیت کو اپنا لیا ہے جو روز مرہ کی زندگی سے منقطع ہے۔ اور اس لیے پولس تیموتھیوس کو کہتا ہے کہ وہ دیانتدار رہنما تیار کرے جو یسوع کی حقیقی خوشخبری سنانے والے ہوں۔ ان کو چاہیے کہ بیہودہ بکواس سے پرہیز کریں جو جھوٹے استادوں کی طرف سے تکرار کا سبب بنتی ہے۔ اس کے برعکس تیموتھیوس اور اس کی رہنما جماعت کو چاہیے کہ بنیادی باتوں کو ہی بنیادی رکھیں۔ انہیں چاہیے کہ صحیفوں کی بنیادی کہانی اور پیغام پر توجہ دیں۔ پولس کے زمانے میں جس سے مراد بنیادی طور پر پرانا عہد نامہ تھا، پولس کہتا ہے کہ یہ نوشتے تجھے مسیح یسوع پر ایمان لانے سے نجات حاصل کرنے کے لیے دانائی بخش سکتے ہیں۔ وہ کہہ رہا ہے کہ نوشتوں کا سارا موقف آپ کو کہانی سنانے کی طرف لے جاتا ہے، اور اس کے اندر ساری دنیا کو بخشنے کے لیے دانائی ہے۔ پھر پولس صحیفوں کی نوعیت اور مقصد کی بات کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے ہر ایک صحیفہ خدا کے الہام سے ہے، یعنی خدا کے روح سے معمور ہے۔ یہ بائبل کے مصنفین کی رہنمائی میں روح کے کردار کا حوالہ ہے۔ چنانچہ وہ وہی کچھ لکھتے تھے جو خدا چاہتا تھا کہ لوگ سنیں، اور خدا صحیفوں میں اپنے لوگوں سے بہت ہی عملی مقصد کے تحت بات کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے وہ تعلیم دینے یعنی وہ باتیں بتانے کے لیے فائدہ مند ہے جو مجھے پہلے معلوم نہیں تھیں۔ وہ چیلنج کرنے اور ان باتوں کو مجھ پر ظاہر کرنے کے لیے فائدہ مند ہیں جن پر ایمان رکھنے کا میں دعویٰ تو کرتا ہوں، لیکن ان کے مطابق زندگی بسر نہیں کرتا۔ یہ میری اصلاح کے لیے، میرے سوچنے اور برتاؤ کے برے طریقوں کو بے نقاب کرنے کے لیے فائدہ مند ہے، اور وہ راست بازی میں تربیت کرنے، سچا انسان بننے کا نیا راستہ دکھانے کے لیے میرے کام کے ہیں۔ اور یہ سب اس لیے ہے تاکہ خدا کے لوگ نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائیں۔ پولس تیموتھیوس کو یہ یاد دلاتے ہوئے خط کو ختم کرتا ہے کہ وہ شاید اس قید خانے سے زندہ سلامت نہیں نکلنے والا۔ چنانچہ وہ اسے کہتا ہے کہ وہ جاڑوں سے پہلے اس کے پاس پہنچ جائے۔ وہ نہیں چاہتا کہ وہ قید خانے میں سردی سے جم جائے، اس لیے اسے اپنے بھاری چوغے کی ضرورت ہے جو وہ پیچھے چھوڑ آیا تھا۔ اور کیا تیموتھیوس وہ ذاتی دستاویز ساتھ لانا پسند کرے گا جنہیں وہ غالباً اس وقت طراؤس میں چھوڑ آیا تھا جب وہ گرفتار ہوا تھا؟ وہ سکندر کا بھی ذکر کرتا ہے جو خاص طور پر خطرناک آدمی ہے جس سے تیموتھیوس کو خبردار رہنا چاہیے۔ شاید وہی پولس کی حالیہ گرفتاری کا ذمہ دار ہے۔ پولس اس ذکر کے ساتھ ختم کرتا ہے کہ کس طرح ہر کوئی اسے قید میں چھوڑ گیا، اور اب اس کی تسلی کا واحد ذریعہ یسوع کی حضوری ہے جو اس کے ساتھ کھڑا ہے، اور چاہے وہ مر بھی جائے تو بھی وہ اسے مخلصی بخشے گا۔ اور اس طرح خط ختم ہوتا ہے۔ تیموتھیوس کے نام دوسرا خط ایک یادداشت کے طور پر کام کرتا ہے جو پولس کی نہایت بااثر زندگی اور مشن پر مسلسل چیلنج، مصائب اور جد و جہد کے نشانات چھوڑتی ہے۔ یسوع کی پیروی کرنے میں خطرہ اور قربانی شامل ہے۔ اس کا مطلب اپنی زندگی میں پریشانی اور تکلیف کو دعوت دینا ہوتا ہے، اور یہ چیزیں یسوع کی غیر موجودگی کی علامت نہیں ہیں، بلکہ جیسے پولس نے دریافت کیا، اس کے بعد مسیحیوں کی نسلوں کے ساتھ ان تاریک اور مشکل لمحات میں یسوع کی محبت اور وفاداری انتہائی ٹھوس اور حقیقی بن سکتی ہے۔ اور تیموتھیوس کے نام پولس کا دوسرا یعنی آخری خط اسی کے متعلق ہے۔